सफीना खान साहिबा, क्या समझती हैं, जिस तरह भट्ट साहब भी तज़किरा कर रहे थे कि हमारी पोजीशन आज से 1 साल पहले क्या थी या 2 साल पहले क्या थी और अभी हमारी पोजीशन क्या हो चुकी है, इस पोजीशन के बदलने में पीछे जो मामलात हैं वो तो सभी को मालूम है, लेकिन ये जो पोजीशन अब बनी हुई है जिसे दुनिया रिकॉग्नाइज कर रही है, इसके असरात मुस्तकबिल में क्या निकलेंगे? अच्छा, थैंक यू सर, फर्स्ट ऑफ ऑल हैविंग मी ऑन योर शो। भट्ट साहब की बातों से मैं एग्री करती हूँ और आपने जो इंट्रो दिया वो इट वाज फैंटास्टिक। पाकिस्तान की बात करते हैं, पाकिस्तान के दुश्मन की बात से बात शुरू कर दी तो उनका वक्त था, पाकिस्तान का दौर है, अब पाकिस्तान का दौर है, पाकिस्तान का वक्त आ चुका हुआ है और भारत काफ़ी लंबे अरसे से वेस्ट को अपने फेक प्रोपेगेंडे से और बदकिस्मती से उसमें हम पाकिस्तानी भी इन्वॉल्व होते थे, पूरी दुनिया को एक फेक प्रोपेगेंडे के थ्रू मिसलीड करता आया है, जिसका हिस्सा वेस्ट भी रहा है, यूरोप भी रहा है और ईस्ट भी रहा है। बदकिस्मती से पाकिस्तान के माजी में ऐसे लोग भी गुजरे हैं जिन्होंने कहा कि हमारे टैंकों में तेल नहीं है, हम लड़ नहीं सकते, और ऐसे भी वजीर आजम गुजरे हैं जिन्होंने कहा कि क्या करूं, उन पे हमला कर दूं। तो वो वक्त वो था और भारत को इसी चीज़ों से शय मिलती थी और भारत इसी चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए वो कहते हैं ना, शेर आया और इस दफ़ा सच में शेर आ गया, क्योंकि इस वक्त जो इक़्तिदार के राहों में बैठे थे वो असली शेर थे और जो हमारी मुसल्लह फ़ौज को लीड करने वाला था वो भी असली शेर था। उसने ये भी बताया कि फिर हमारे टैंकों में तेल हो ना हो, हमारी बाजुओं में वो जोर है, हमारी बाजू में वो ताकत है, हमारे जवानों के सीनों में वो जज्बा है जो तेल ना होने के बावजूद भी लड़ा जा सकता है। फिर वो प्राइम मिनिस्टर भी था जिसने कहा कि लड़ेंगे भी, मरेंगे भी और अपनी धरती की हिफाजत भी करेंगे, जैसे हमारे फौजी भाई बोलेंगे उन्हीं के पीछे हम सीना तान के खड़े रहेंगे। और पाकिस्तान की पूरी नेशन ने खड़े होकर बताया कि जो हमारे लड़ने वाले, बॉर्डर पे लड़ने वाले बहन भाई हैं, जो वो हमारे जवान हैं, वो हमारे ऊपर से गुजर के जाएंगे, जिसको कहते हैं ना कि हमारा जज्बा, उनका जज्बा ऐसा था कि पूरी दुनिया ने देखा कि जब मिसाइल चल रहे थे तो हमारे सादा भाई उनके पास बैठे हुए, इतने करीब बैठे हुए उन मिसाइल्स को चलता हुआ देख रहे थे। फिर दुनिया ने यह भी देखा कि ड्रोन हमारे कंधों पे उठाए हुए लोग ले जा रहे हैं, फिर लोगों ने यह भी देखा कि ड्रोन गिर रहे हैं, हमले हो रहे हैं और पाकिस्तानी नेशन अपनी मुसल्लह फौज के पीछे शाना बशाना खड़ी है। ये होती असल क़यादत, जब आप यकजुबां होकर असली हम पेज पे होते हैं ना। कभी भी कोई भी मुल्क उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकता है जब तक असली और सियासी क़यादत हम पल्ला, हम नवाला, हम पेज होकर बात ना करे। दुनिया को एक स्ट्रॉन्ग मैसेज जाना चाहिए था, जो ये असली क़यादत, वैसे भी कहते हैं ना, कर्मा और तकदीर से ना किसी को कम मिलता है ना ज्यादा मिलता है। शायद हमारी पाकिस्तान की हिस्ट्री इन 2 सपूतों का वेट कर रही थी, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का और शायद प्राइम मिनिस्टर का इंतजार कर रही थी जो शहबाज शरीफ हैं, जिन्होंने हमारी हिस्ट्री, हमारी जिंदगियों में हमें ये नेमत देनी थी कि हम ओवरसीज पाकिस्तानी फख्र से कह सकें कि हम वी आर अ प्राउड पाकिस्तानी। हम तो पहले से कहते हैं, मैं तो पहले से कहती आई हूं, आज पहली दफा हिस्ट्री में हम लोग पाकिस्तान की वजह से, पाकिस्तानियों की वजह से जो है वो प्राउड फील कर रहे हैं। हमने कुछ नहीं किया, ये मैंने और आपने कुछ नहीं किया, ये मेरे उन भाइयों ने, उन जवानों ने अपने खूनों का नजराना देते हुए यहां तक हमें पहुंचाया है और उसका लीडर, उसका सपा सलार बड़ा इंपॉर्टेंट है। भारत क्या बात करते हैं, भारत तो आज कहीं नजर नहीं आता। भारत तो मैं वो उनकी जबान में अगर एक बात कहूं तो उनकी तो अस्थियां बहाकर जो है उनका जो है कार्यक्रम हो चुका हुआ है, वो तो आप कहीं पर भी नहीं है। भारत को तो मोदी, अपने ही मुल्क में मुंह दिखाने के काबिल नहीं है। वो बॉलीवुड की से इतना इंस्पायर हो चुके हुए थे कि उन्होंने हॉस्टाइल किया हुआ था एक्चुअली में अपनी नेशन को। बॉलीवुड उनका कहते हैं, हम पाकिस्तान में कहते हैं हमारा पाकिस्तान का मीडिया मादर पेदर आजाद है, असल कंट्रोल मीडिया तो इंडिया के अंदर है। वो अपनी रियासत की नैरेटिव के अलावा राइट से लेफ्ट नहीं जा सकता था, इतना हॉस्टाइल था। जो वो बोलते थे बॉलीवुड स्टाइल में उनको बता दिया जाता था, जैसे उन्होंने हमारा कराची भी फतह कर लिया था, हमारा पाकिस्तान भी फतह कर लिया था। बदकिस्मती से भारत की ये, मैं इन अ वे में बोलती हूँ कि थैंक यू भारत, आपने पाकिस्तान को हमारी पुरानी क़यादत की तरह हल्का लिया। तो फिर आपने हमें जोश दिलाया। नहीं जोश नहीं, मैं थैंक यू कि आपने वही पुराने ख्वाबों में बैठे हुए थे, वही पुरानी सोच थी आपके ऊपर कि शायद आज भी वही क़यादत होगी, तो क़यादत थी सामने, असल बैठे हुए असली शेर थे, तो उन्होंने कहा जो मजलूम हो अगर वो आपके हक में बयान दे रहा हो तो फिर आपको इसी से ही तासर मिल जाना चाहिए कि पाकिस्तान की पोजीशन क्या है। सफीना खान साहिबा, जिस तरीके से भट्ट साहब भी बात कर रहे थे उसमें एक तासर ये भी है, अवामुन्नास में ये पाया जाता है और ईरान के अंदर भी ये मौजूद है। ईरान पाकिस्तान से मोहब्बत करता है, उसके अवाम करते हैं, उनकी अकीदत भी है, लेकिन वहाँ पर तासर ये है कि अमरीका दगाबाज है, अमरीका कहीं आपके साथ भी दगा ना कर जाए। पाकिस्तान की इस वक्त पोजीशन जो है ये डबल एज सॉर्ड वाली है कि 2धारी तलवार जिसके ऊपर पाकिस्तान चल रहा है, एक तरफ मफादात, एक तरफ ताल्लुकात, एक तरफ अकीदत, एक तरफ मईशत।
تو ایسی صورتحال کے اندر پاکستان کی پوزیشن کس حد تک مضبوط دکھائی دے رہی ہے؟ یاسر ایک بات میں کہوں گی کہ دیکھیں اس وقت پوری دنیا جو ہے نا ایک ہی آواز بن کر ایک ہی چیز کر رہی ہے، پاکستان نام ہے اعتماد کا، تو ہمیں تو اس پہ پراؤڈ فیل کرنا چاہیے. اور دوسری بات کہ کون کیا بول رہے ہیں وہ میٹر نہیں کرتے، اور اس وقت جو ہے پوری دنیا پاکستان پہ اعتماد کر رہی ہے. پاکستان نے یہ جو عزت کمائی ہے نا، یہ اس کو بھیک میں نہیں ملی ہے. پاکستان نے اپنے زور و بازو کے اوپر یہ لی ہے. یہ وہی امریکہ تھا جو پہلے بھارت کی پشت پہ کھڑا ہوتا تھا، یہ وہی ایران تھا جو پہلے بھارت کی جھولی میں بیٹھا ہوتا تھا. سوری میں بہت ہارش ورڈ یوز کر رہی ہوں، پورا UAE پہلے بھارت کی طرف ٹلٹ کرتا تھا. تو پاکستان کو یہ عزت کسی نے بھیک میں نہیں دی ہے. اور جو کوئی یہ کہنا چاہتا ہے کہ امریکہ، ہمیں پتا ہے امریکہ پہلے سے بھی ہمارے ساتھ کیا کرتا آیا ہے، اور ہم نے اپنی اسٹریٹجی دیکھنی ہے، ہم نے اپنی پالیسی دیکھ کر چلنی ہے. پورے عرب کو، پورے UAE کو، پورے ویسٹ کو، پورے یورپ کو اور امریکہ کو پتہ چل گیا ہے کہ اصل کون ہے جو پوری دنیا میں امن قائم بھی کر سکتا ہے، اور کون اس قابل ہے کہ جو نیوکلیر پاور ہوتے ہوئے دوسرے کو ناکو چنے بھی چبوا سکتا ہے اور اپنی سالمیت کا پوری طرح دفاع بھی کر سکتا ہے. وہ بھارت تو کہیں نہیں ہے. تو وہ لوگ جو پہلے بھارت کی پشت پناہی پر کھڑے ہوتے تھے، آج ان کو بچانے کے لیے بھارت نہیں ہے وہاں پر. آج ان کو بچانے کے لیے ایک ہی واحد سلطنت ہے، وہ ہے پاکستان، پاکستان اور پاکستان. اور آپ بات کرتے ہیں کہ جی ان کو وہ فکر نہ کریں. اللہ تعالیٰ نے پاکستان بنایا تھا، کلمہ کے نام پہ بنایا تھا. آگے بھی پاکستان کو ہمیں اللہ کے سپرد ہے، اور ہمیں اپنے جوانوں پہ، ہمیں اپنے شہیدوں کے خون پہ یقین ہے کہ ہم لڑیں گے اور آخری وقت تک لڑیں گے. دیکھیں امن کے ساتھ ساتھ پوری دنیا کو لوپ میں لے کر چلنا پڑتا ہے. ہم آئسولیشن میں نہیں رہ سکتے ہیں. لیکن اب دنیا نے اگر ہمیں مانا ہے، ہم نے اپنے زور بازو پہ منوایا ہے اپنے آپ کو، تو ہمیں باقیوں کو بھی ریکارڈ کرنا ہے. ہم پھر اکیلے بن کے تکبر میں نہیں آ سکتے کہ ہم ہیں. ہمیں سب کو لے، ہم بھائی چارے کا ثبوت دے رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے ہمارے ماضی میں کیا کیا تھا، لیکن ہم ابھی بھی آپ کے لیے کیا کر رہے ہیں. آپ بھی ان لوگوں کو سوچنا ہے، ایران کو سوچنا ہے، ہمارے UAE کو سوچنا ہے، ہمارے ویسٹ کو دیکھنا ہے، ہمارے یورپ کو سوچنا ہے کہ اصل امن قائم کرنے والا ملک کون ہے اور اصل جو ہے ریسپانسبل سٹیٹ کون سی ہے. تو وہ پاکستان ہے. پورا اعتمادی جو ہے پاکستان جو دکھا رہا ہے، اور اس کے اندر وہ جو عنصر نمایاں کیا گیا، مثبت عنصر کہ امن قائم کرنا ہے لیکن کمزوری کی بنیاد پہ نہیں کرنا، مشورہ دینا ہے، اور مشورے میں مثبت عنصر کو ہی ہے. تعلقات رکھنے مفادات کی بنیاد پہ بھی ہیں تو وہ ادھر عقیدت کی بنیاد پہ بھی ہیں، اور اس میں سے کوئی بیچ کا راستہ اختیار کرنا ہے تاکہ مستقبل میں کوئی تاریخ لکھی جائے تو اس میں یہ لکھا جائے کہ تیسری جنگ عظیم ہونے کی ڈگر کے اوپر جب دنیا موجود تھی تو ایک ریاست تھی کہ جس نے ان طاغوتی طاقتوں کی تمام تر کوششوں کے باوجود بھی وہ امید کا دیا روشن رکھا، جس کا نام امن تھا، جس کا نام سیز فائر تھا، اور جس کا نام بھائی چارہ تھا، جس کا نام معیشت کی بحالی تھا. تو وہ پاکستان کا نام گردانا جائے. بہت شکریہ ناصر بٹ صاحب. بات کر دو، ختم کر دو. دیکھیں امریکہ مان رہا ہے کہ پاکستان جو میڈیٹر بنا ہے ہمیں اس پہ پورا یقین ہے. ایران مان رہا ہے، ہم تو کہہ رہے ہیں نا، وہ ممالک خود کہہ رہے ہیں کہ پاکستان ایک ایسا میڈیٹر بنا ہے جس پہ ہمیں اعتماد ہے، اور اس سے بڑی کامیابی اور کوئی نہیں ہو سکتی.